आदाब, मुंसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। चिनार बुक फेस्टिवल नौजवानों को बाख्तियार बनाने के कल्चर को फरोग देने की एक तहरीक बन चुका है। इफ्तिताही तकरीब से LG मनोज सिन्हा का खिताब। लद्दाख के पोगा इलाके में जियोथर्मल तवानाई के मैदान में आई एक अहम पेशरफ। जियोथर्मल कुएं की कामयाब तकमील को LG और आशीष अग्रवाल ने करार दिया एक तारीखी संगमील। मरकजी वजीर रामदास अठावले ने पुलवामा में अवामी रैली में की शिरकत। रियासती दर्जा, बेरोजगारी और तरक्याती मसाइल के हल की कराई यकीन दहानी। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला दिल्ली के लिए रवाना। जंतर मंतर पर 20 जुलाई को होने वाले एहतजाज में करेंगे शिरकत। कौमी तहक़ीक़ाती एजेंसियां जम्मू कश्मीर में पायदार अमन की यकीन दहानी नहीं कराती तब तक रियासत का दर्जा बहाल नहीं किया जाएगा, सुनील शर्मा का दावा। महबूबा मुफ्ती ने दिल्ली में रियासती हैसियत की बहाली के एहतजाज में शिरकत की दावत की मुस्तरद। अल्ताफ बुखारी ने कहा, रियासत का दर्जा बहाल करने के लिए वजाहमत नहीं, मफाहमत की है जरूरत। मौसम गर्मा की तातीलात में तोसी का फैसला मौसम की सूरत हाल का जायजा लेने के बाद किया जाएगा। वज़ीर तालीम सकीना इतू का बयान। और अब खबरें तफसील से। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने आज श्रीनगर के SKICC में चिनार बुक फेस्टिवल 2026 का इफ्तिताह किया। LG ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि ये फेस्टिवल जम्मू कश्मीर में मुताला, इल्म और नौजवानों को बाख्तियार बनाने के कल्चर को फ़रोग़ देने की एक तहरीक बन चुका है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ये इक़दाम यूनियन टेरिटरी को तालीम, अदब और तख्लीक़ी सलाहियतों के मैदान में मुल्क का ताज बनाने में कलीदी किरदार अदा करेगा। इस मौके पर चीफ सेक्रेटरी अतुल डुल्लू और दीगर आला हुकाम भी मौजूद थे। जम्मू कश्मीर में साहित्य, ज्ञान और बौद्धिक चेतना का एक विशिष्ट उत्सव बनकर के उभरा है। इस प्रेरणादायी पहल को साकार रूप देने और इसे एक सजीव बौद्धिक आंदोलन में परिवर्तित करने के लिए मैं नेशनल बुक ट्रस्ट के सभी पदाधिकारियों, पूरी टीम और इस आयोजन से जुड़े हुए सभी लोगों का हृदय से अभिनंदन करना चाहता हूं। जंतर मंतर पर 20 जुलाई को होने वाले मुजवज़ा एहतजाज के पेश नज़र नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला आज दिल्ली रवाना हो गए हैं। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का काफ़िला आज दोपहर गुपकार में वाक़ उनकी रिहाइशगाह से दिल्ली के लिए रवाना हुआ। रियासती दर्जे की बहाली के मुतालबे के लिए मुनक़्क़द होने वाले इस एहतजाज में शिरकत के लिए पार्टी के सीनियर रहनुमा और कानून साज असम्बली के अरकान भी दिल्ली पहुँच रहे हैं। जम्मू कश्मीर की वज़ीर तालीम सकीना इतू ने वाज़ेह किया कि मौसम गर्मा की तातीलात में मुमकिन तोसी का हतमी फ़ैसला मौसम की सूरत हाल और दीगर अवामिल का बारीक बीनी से जायज़ा लेने के बाद ही किया जाएगा। ज़िला गुलगाम में मुबैना मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत तलबा के तालीमी मफाद और उनकी सेहत दोनों को मद्देनज़र रख रही है। यह बयान उन अवामी मुतालबात और चेमगोइयों की बात सामने आई है जो रियासत में बदलते मौसम और बारिश की वजह से छुट्टियां बढ़ाने के लिए की जा रही हैं। कोई दो राय नहीं है, क्योंकि आप खुद जानते हैं कि कश्मीर का भी मौसम अब बिल्कुल चेंज हो चुका है। इतनी गर्मी हम पहले नहीं देखते थे, लेकिन आज बहुत गर्मी है, कल से बहुत ज़्यादा गर्मी है। अभी तो फ़िलहाल कल तक तो फ़िलहाल स्कूल बंद है, तो अब हम फैसला करेंगे इंशाल्लाह छुट्टी के लिए आगे बढ़ानी है क्या भी। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के सरबराह फारूक अब्दुल्ला की जानिब से 20 जुलाई को दिल्ली में होने वाले रियासती हैसियत की बहाली के एहतजाज में शिरकत की दावत मुस्तरद कर दी। PDP तर्जुमान सैयद तजम्मुल इस्लाम के मुताबिक महबूबा मुफ्ती ने अपने जवाबी ख़त में कहा कि सिर्फ रियासती हैसियत का मुतालबा 5 अगस्त 2019 के इक़दामात को कानूनी हैसियत देने के मुतरादिफ है। जवाबी ख़त में महबूबा मुफ्ती ने वाज़ेह किया
کہ PDP تب ہی احتجاج میں شامل ہوگی جب ایجنڈے میں آرٹیکل 370 کی بحالی، سیاسی قیدیوں کی رہائی اور جماعت اسلامی پر پابندی کا خاتمہ شامل ہو۔ ہمارا مطالبہ ہوگا 370 کی بحالی، 35A کی بحالی، اور جو ہمارے پولیٹیکل پرزنرز ہیں ان کی رہائی یا ان کی واپسی جو ہے جموں کشمیر کے جیلوں میں جب تک فیصلہ آ جائے گا ان کا، اور جو وعدے آپ لوگوں نے کیے تھے ان کو پورا کیا جانا چاہے۔ یہ نہ بھانپتے ہوئے اس ماحول کو تحریری طور پر ایک خط روانہ کیا گیا جس میں باقاعدہ طور پر لکھا گیا ہے کہ آؤ ان ایشوز پر دلی جائیں۔ اسٹیٹ ہوڈ تو BJP کا نیریٹو ہے اور یہ BJP کا فلاسفک پوائنٹ ہے، انہیں کھیلنے دو، آپ کیوں BJP کے لیے ان کا کام کرنے جا رہے ہیں؟ مرکزی وزیر رامداس اٹھاولے نے پلوامہ کے پرچو فروٹ منڈی میں RPI اٹھاولے کی عوامی ریلی کے دوران ریاستی درجہ، بے روزگاری اور ترقیاتی مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی۔ اسی موقع پر منصف TV کے نمائندہ غازی خورشید کو صحافت میں نمایاں کارکردگی اور سماجی خدمات کے اعتراف میں ڈاکٹر BR امبیڈکر ایوارڈ سے نوازا گیا، جبکہ منصف TV کی ٹیم نے انہیں اس اعزاز پر مبارکباد پیش کی۔ माननीय अमित शाह जी ने उसी भाषण में बताया था कि कुछ दिनों के बाद जम्मू कश्मीर को स्टेट का दर्जा दिया जाएगा। जरूर भविष्य में सरकार का विचार जरूर है कि भाई यहाँ स्टेट का दर्जा जम्मू कश्मीर को दे देना है। तो अभी तक निर्णय नहीं हुआ है, लेकिन बहुत जल्द निर्णय हो सकता है। और हमारे जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली में अपोजिशन लीडर सुनील शर्मा ने कहा कि जब तक कौमी तहक़ीक़ाती एजेंसियाँ जम्मू कश्मीर में पायदार अमन की यकीन दहानी नहीं कराती तब तक रियासत का दर्जा बहाल नहीं किया जाएगा। सुनील शर्मा ने श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए कहा कि उमर अब्दुल्ला की हुकूमत अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए अवाम को जंतर मंतर पर एहतजाज के लिए उकसा रही है। उन्होंने मज़ीद कहा कि रियासत का दर्जा बहाल करना BJP के इंतखाबी मंशूर का हिस्सा था, जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस के मंशूर में आर्टिकल 370 और 35A का जिक्र था, जिस पर अब वो बात भी नहीं कर रहे हैं। मिलिटेंसी टेररिज्म दो नजरिए से है। एक टेररिज्म वो है जिसके लिए इकोसिस्टम कश्मीर के लोग, कुछ लोग यहां देते थे, ओवरग्राउंड वर्कर के नाम पे, उनके सिंपैथाइजर के नाम पे, हर चीज लॉजिस्टिक सपोर्ट के नाम पे वो कौन देता था? कश्मीर का एक इकोसिस्टम था जिसमें सेपरेटिस्ट इन्वॉल्व थे, जिसमें लोकल लोग इन्वॉल्व थे, और हर साल 200 से 300 बच्चों को हथियार थमाया जाता था। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर सैयद अल्ताफ बुखारी ने कहा कि रियासत का दर्जा बहाल करने के लिए मज़ाहमत नहीं बल्कि मफाहमत की ज़रूरत है। श्रीनगर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने वाज़ेह किया कि अगरचे इनकी पार्टी रियासत की बहाली के मुतालबे की मुकम्मल हिमायत करती है, तब वो 20 जुलाई को नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से जंतर मंतर पर मुनक्किद किए जाने वाले एहतजाज में शामिल नहीं होंगे। अल्ताफ बुखारी ने जोर देते हुए कहा कि अब वक्त आ गया है कि मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म जम्मू कश्मीर के नौजवानों के साथ बराह रास्त बातचीत का अमल शुरू करें और उनके जायज़ मसाइल का हल तलाश करें। डिसीजन किया है, ये चूंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी का है, अगर उन्होंने कंसल्टेशन प्रोसेस से किया होता ये ऑल पार्टीज का होता। उन्होंने कंसल्टेशन के बिना किया, उसमें बाद में दावत सबको दे दी। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी का अपना डिसीजन है, वी विश देम सक्सेस। वी आर विद द डिमांड, ये लोगों की डिमांड है, ये ना नेशनल कॉन्फ्रेंस की डिमांड है, ना अल्ताफ बुखारी की डिमांड है, ये आम लोगों की डिमांड है। और हम बहिश्ते शहरी भी ये मानते हैं, ये इसमें कोई देर आप नहीं होनी चाहिए। कांग्रेस के सीनियर लीडर उमर जान ने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की रियासती दर्जे की बहाली से मुताल्लिक़ हालिया मौक़िफ़ दरअसल कांग्रेस की हमारी रियासत हमारा हक़ तहरीक की पैरवी है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस ने शुरू से ही मुकम्मल रियासती हैसियत की बहाली के लिए सड़कों से पार्लियामेंट तक आवाज़ बुलंद की, जबकि राहुल गांधी ने भी वज़ीर-ए-आज़म को ख़त लिखकर इस मुतालबे को दोहराया। उमर जान के मुताबिक हमारी रियासत हमारा हक़ जम्मू कश्मीर के अवाम के आइनी हुकूक़ और जमहूरी इंसाफ की आवाज़ है और कांग्रेस रियासती हैसियत की बहाली तक अपनी पुरअमन जिद्दोजहद जारी रखेगी। घर बनाया है, जन्नत में रहते हैं, हम खुशनसीब हैं, हम भारत देश में रहते हैं। आप सब साथियों का मैं बहुत मशकूर हूं कि आप शॉर्ट नोटिस पे आए। जैसे कि आप सभी साथियों को पता है कि स्टेटहुड का मामला जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने सरकार बनने के बाद ही उठाया। हम सरकार के हिस्से नहीं है तब तक जब तक कि स्टेटहुड बहाल ना हो। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने पिछले कई हफ्तों से
स्टेटहुड की बात करी है, और मैं मुबारक करता हूं नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडरशिप को कि उन्होंने कांग्रेस पार्टी का जो मूवमेंट चला, जो आंदोलन चला कि हमारी रियासत हमारा हक, उसको फॉलो अप किया है। कांग्रेस के सीनियर लीडर जीएम सरूरी ने मुनसिफ टीवी से बात करते हुए कहा कि हल्का इंद्रवाल के संगपुरा में सरकार की जानब से साल 2010 और 11 में अस्पताल की इमारत बनाई गई, जो अब कबाड़ में तब्दील हुई है। उन्होंने कहा कि इलाके संगपुरा में एक ही कायम तिब्बी मरकज़ है जो लोगों के लिए दर्द-ए-सर बना हुआ है और आवामी मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। जीएम सरूरी ने सरकार से अपील की कि संगपुरा में तरजीही बुनियादों पर डॉक्टरों की तैनाती अमल में लाकर मरीजों के इलाज के लिए मुनासिब इक़दाम उठाएं। देखिए, अभी तक फर्ज भी किया था और इसकी अंदर हालत देखें, ये कबाड़े में अब तब्दील हो गई है। ये हालत थी इस हॉस्पिटल की। यहाँ डॉक्टर एक था, उसको भी उठा के ले गए। यहाँ पैरामेडिकल के 2 आदमी थे, उनको भी, कंपाउंडर थे वो भी, उनको भी उठा लिया। कोई नहीं, आज ये खाली है, बंद पड़ा हुआ है। इसी तरह से साथ में यहाँ पे डाकबंगला है, वो भी 2010-11 मेरी मिनिस्ट्री में शुरू हुआ था। उस पर भी लगभग 2 करोड़ रुपया खर्च हुआ है, उसका प्लस्तर वगैरह सारा, आज वो भी कबाड़े में है। बताइए किस लद्दाख के पुगा इलाके में जियोथर्मल तवानाई के शोबे में एक अहम पेशरफ्त हुई है। जियोथर्मल कुएं की कामयाब तकमील के मौके पर लद्दाख के LG VK सक्सेना ने इसको कौम के नाम वक्फ किया, जबकि सरूस के मैनेजिंग डायरेक्टर और CEO आशीष अग्रवाल ने इसे मुल्क के लिए एक तारीखी संग मील करार दिया। उन्होंने कहा कि आज दिन सिर्फ एक जियोथर्मल कुएं की तकमील का दिन नहीं, बल्कि हिंदुस्तान की तवानाई के शोबे में खुद इन्हिसारी और कौमी तरक्की की जानिब एक अहम कदम है। इनके मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म मोदी का ख्वाब था कि भारत में जियोथर्मल तवानाई के वसी वसाइल को बरोकार लाया जाए, और आज इस ख्वाब को हकीकत का रूप मिलता दिखाई दे रहा है। लेकिन आज हम सब पूगा वैली को उसकी खूबसूरती के लिए पहले से जानते थे, यहाँ के लैंडस्केप के बारे में जानते थे, लेकिन आज ONGC और उनकी पूरी टीम ने लद्दाख में ही नहीं पूरे देश के लिए एक इतिहास रचा है। और आज यहाँ पर 2 जियोथर्मल वेल्स को देश को समर्पित किया गया है। करगिल विजय दिवस के मौके पर व्हाइट नाइट कोर के क्रॉस वर्ड डिवीजन ने मिलिट्री एरिया अखनूर के टोरेडर हाई स्कूल में एक मुतासिरकुन और हुब्बुल वतनी पर मबनी गोरखा था प्रोग्राम का इनेकाद किया। इस प्रोग्राम का मकसद तलबा, मकामी शहरियों और साबिक फ़ौजियों को करगिल जंग की तारीख, हिंदुस्तानी फ़ौज की लाजवाल बहादुरी और उसकी अजीम कुर्बानी और कौम की खिदमत की शानदार रिवायत से वाकिफ़ कराना था। जिन जिन लोगों ने वहाँ योगदान दिया, हमारा देश उस भारतीय सेना का, उन वीरों का सदैव ऋणी रहेगा। और हम परमपिता परमात्मा से दुआ करते हैं कि हमारी फौज इससे भी बढ़ चढ़ के काम करे, बड़े मनोबल के साथ, और कोई भी बाहरी खतरा, अंदरूनी खतरा, उसको इसी तरीके से ध्वस्त करती रहे। LHDC करगिल के चेयरमैन व चीफ एग्जीक्यूटिव काउंसलर डॉक्टर मोहम्मद जाफर आखुन ने इंदू में आराइशी मछलियों की परवरिश के यूनिट और गर्गचू में फ़िश फार्म का इफ्तिताह किया। ये मंसूबे प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत महकमे फिशरीज़ ने कायम किए हैं। करगिल में मुनक़िदा एक तकरीब से खिताब करते हुए डॉक्टर आखुन ने कहा कि फिशरीज़ का शोबा नौजवानों के लिए रोज़गार और ख़ुद रोज़गारी के वसी मौक़े फराहम कर सकता है। उन्होंने कहा कि हिल काउंसिल इस शोबे की तरक्की, बुनियादी ढांचे की बेहतरी, मार्केटिंग और नौजवान कारोबारी अफराद की हौसला अफजाई के लिए अपना ताउन जारी रखेगी। इस मौके पर एग्जीक्यूटिव काउंसलर अल्ताफ़ हुसैन और दीगर ने शिरकत की। फिशरीज एक्वेरियम का वाला काम जो हमारे यंग एंटरप्रेन्योर्स हुसैन साहब ने शुरू किया है, मैं इनको मुबारकबाद देना चाहूँगा। सच ऐसे एंटरप्रेन्योर्स, ऐसे यंग जो हमारे लोग हैं, ऐसे काम के लिए जब आगे आते हैं ना, कोई, मेरा ये मानना है इसमें अल्लाह ताला अगर साथ रहा तो कामयाबी भी कामयाबी है। तो जैसे एक्वेरियम इन्होंने लद्दाख के गेटवे और दुनिया के दूसरे सर्द तरीन खित्ते के तौर पर जाने जाने वाले द्रास को ज़िले का दर्जा मिलने के बाद लद्दाख UT इंतज़ामिया ने हाल ही में कई नए महकमे कायम किए,
جبکہ مختلف ترقیاتی منصوبوں اور عوامی سہولیات کو بھی بڑھایا گیا ہے۔ اس سلسلے میں پہلی بار دراس کی تمام سیاسی جماعتوں کے لیڈروں، مذہبی شخصیات اور سماجی کارکنوں نے بلا تفریق سیاسی وابستگی، رنگ و نسل مشترکہ میڈیا کانفرنس کی۔ انہوں نے دراس کی ترقی اور نئے محکموں کے قیام پر حکومت ہند، بی جے پی لداخ یونٹ انتظامیہ اور بی جے پی ضلع دراس کے صدر فیاض احمد قادری کا شکریہ ادا کیا۔ ہمارے آنریبل پرائم منسٹر صاحب جب یہاں تشریف لائے، جب ان کو ہم نے یہ بات کہا، تو انہوں نے اس بات کو بہت ہی سیریس لیا اور ود ان آورز جو ہے ہمارے پارٹی کے زوما کو دلی بلا کر یہ ڈائریکشن دیا گیا کہ بھائی ہم نے جلد سے جلد ڈسٹرکٹ دینا ہے اور ہمیں ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی نے جی ڈی سی پلوامہ میں نلسا ڈان اسکیم 2025 کے تحت منشیات کے خلاف آگاہی پروگرام منعقد کیا۔ تقریب میں قائم مقام چیف جسٹس سنجیو کمار نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور منشیات کو سنگین سماجی چیلنج قرار دیا، جبکہ متاثرین کی بحالی اور نوجوانوں میں بیداری پر زور دیا۔ Get a secure conviction for these persons so that it acts as a deterrent for others to indulge in it. Request you not to fall to temptations. Reduce your screen time, which is causing havoc with the new generation, and live in the real. ڈپٹی کمشنر کشتواڑ پنکج کمار شرما JKS نے سڑک حادثات کے متاثرین کے لیے مختص فنڈ کے تحت 4.7 لاکھ روپے معاوضہ تقسیم کیے۔ یہ ادائیگی ARTO کشتواڑ تسنیم وانی کی جانب سے جمع کرائے گئے کیسز کی بنیاد پر کی گئی۔ سڑک حادثے میں ہلاک ہونے والے ایک شخص کے قانونی وارث کو 1 لاکھ روپے کی رقم دی گئی، جبکہ مستقل طور پر معذور ہونے والے 2 متاثرین کو فی کس 75,000 روپے اور شدید زخمی ہونے والے 4 متاثرین کو فی کس 50,000 روپے اور معمولی زخمی ہونے والے متاثرین کو فی کس 10,000 روپے فراہم کیے گئے۔ ڈسٹرکٹ کنزیومر ڈسپیوٹس ریڈریسل کمیشن کپواڑہ نے اسکائی ٹچ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ ہری تریگام کے خلاف دائر صارف کی شکایت کا فیصلہ سناتے ہوئے شکایت کنندہ نذیر احمد خان کے حق میں 2,20,000 روپے بطور معاوضہ ادا کرنے کا حکم دیا تھا۔ فیصلے پر عمل درآمد کے بعد مذکورہ رقم کا چیک کمیشن کی جانب سے نذیر احمد خان کے حوالے کیا گیا۔ تو یہ آپ نے ابھی جس کیس کے بارے میں بات کری ہے، یہ ایک مقامی اسکول ہے جنہوں نے کووڈ کے دوران جو پیریڈ تھا اس میں ان کا فیس ان سے چارج کی تھی، جبکہ کلاسز وغیرہ نہیں لگی تھی یا ان کا ٹرانسپورٹ وغیرہ وہ یوز نہیں کر رہے تھے، آن لائن کلاسز لگتی تھی، تو یہ ڈسپیوٹ اس نسبت تھا۔ وہ ڈسپیوٹ ہم نے کچھ ٹائم پہلے ریزالو کیا تھا، آج اس کی چیک ہم نے کلائنٹس کو دے دی۔ اس میں بھی ان کو جو ان نیسیسری فی چارج کیا گیا تھا، یا اس میں ایک چیز تھی ایسی کہ ان میں بچیوں کو کلاس میں نہیں بیٹھنے دے رہے تھے بیکاز دراس کے بھمباٹ علاقے میں واقع کستوربا گاندھی بالیکا ودیالیہ میں طالبات کے لیے ماہواری سے متعلق صحت و صفائی اور آگاہی پر ایک خصوصی تربیتی سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ اس پروگرام کا مقصد نوعمر بچیوں میں ماہواری سے متعلق درست معلومات فراہم کرنا، غلط فہمیوں کا خاتمہ کرنا اور صحت مند عادات کو فروغ دینا تھا۔ یہ آگاہی سیشن چرخا ڈیولپمنٹ کمیونیکیشن نیٹ ورک نے گورنمنٹ ڈگری کالج دراس کے اشتراک سے منعقد کیا۔ پروگرام کی رہنمائی چرخا نیٹ ورک کی پروگرام مینیجر اننیا، پروجیکٹ ایسوسیٹ نتن کمار، جبکہ پلی فار پیس کی ریسیورس پرسن اور ایکسپیرینشل ایجوکیٹر سواتی بھٹ اور اگیات مترا نے کی۔ کشمیری ادب، زبان اور تہذیب کے فروغ کے لیے محمود گامی، رسول میر بزم ادب ڈورو شاہباد کے گورنمنٹ ڈگری کالج ڈورو کی ڈیبٹ اینڈ سیمینار کمیٹی کے اشتراک سے کالج کے سیمینار ہال میں ایک محفل مشاعرہ کا انعقاد کیا۔ اس ادبی نشست میں ڈورو اور خطے چناب سے تعلق رکھنے والے نامور شعراء اور ادبا نے شرکت کی۔ ضلع پونچھ کے پنچایت گھر نونان بانڈی میں گرام سبھا کا اہتمام کیا گیا، جس کا مقصد پردھان منتری آواس یوجنا کے تحت مستحقین افراد کی نشاندہی کرنا اور اسکیم سے محروم افراد کو اس فہرست میں شامل کرنا تھا۔ نائب تحصیلدار بانڈی چینچیا
وجے کمار شرما کی سربراہی میں متعلقہ پنچایت کے سیکرٹری اور GRS کے بشمول سابق سرپنچ عبدالقیوم نے مناسب طریقے سے سبھی افراد کی نشاندہی کرتے ہوئے مستحقین کے نام درج کیے، جس پر مقامی عوام نے مسرت کا اظہار کیا۔ ان کی محنت کی وجہ سے یہاں ہماری نیابت جو ہے وہ بہت اچھی چل رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے پنچایت ڈپارٹمنٹ کے GRS ہیں، سیکرٹری ہے، ان کا بھی اچھا رول ہے۔ اور اس میں جو لسٹ ہم نے پہلے لوگوں کو بہت تعداد میں، ہم نے اچھی تعداد میں 200 کچھ ہم نے جو آواز پلس کے تحت پہلے ان کو مکان دیے ہیں۔ اور جو یہ جولائی 23 کو ضلع رامبن کی تحصیل گول کے علاقے ہاڑوک میں شاہی امام پنجاب مولانا محمد عثمان لدھیانوی کی آمد کے سلسلے میں تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ اس اہم اجلاس میں جموں کشمیر کے ممتاز علماء کرام بھی شرکت کریں گے۔ تقریب کے دوران 5 حفاظ کرام کی دستار بندی عمل میں لائی جائے گی۔ مدرسہ دارالعلوم اسراریہ ہاڑوک کی جانب سے عوام سے بھرپور شرکت کی اپیل کی گئی ہے۔ اس موقع پر مدرسہ دارالعلوم اسراریہ فمڑوٹ ہڑوگ کے خوش قسمت 5 طلبہ کی پہلی دستار بندی ہونے جا رہی ہے۔ عوام الناس سے ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ آپ 23 تاریخ بروز جمعرات صبح 8 بجے زیادہ سے زیادہ تعداد میں تشریف لائیں اور تشریف لا کر اس اجلاس کی رونق کو دوبالا کریں۔ اس موقع پر عوام الناس سے محبین ادارہ کی جانب سے کھانے کا معقول انتظام کیا گیا ہے۔ ہم یہی اپیل کرتے ہیں عوام سے کہ یہ ایک بہت خوش آئین موقع ہے، اس سے آپ بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ جنوبی کشمیر کے تاریخی اور قدرتی حسن کے حامل چشمہ ویری ناگ میں سیاحوں کے مبینہ طور پر نہانے اور پانی کو آلودہ کرنے کے بڑھتے واقعات نے مقامی آبادی میں شدید تشویش کی لہر دوڑا دی۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ چشمہ کوئی تفریحی یا سوئمنگ پوائنٹ نہیں ہے، بلکہ ہزاروں افراد کے لیے پینے کے پانی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ تاہم متعلقہ محکمے کی مبینہ لاپرواہی کے باعث اس کی حفاظت کو سنگین خطرات لاحق ہو چکے ہیں۔ SHO آصف صاحب خان کو بھی استدعا کرتا ہوں کہ آپ بھی اس میں ہمیں ہیلپ کریں تاکہ یہ نہانا وہاں بالکل قطعی طور بند ہو جائے، تاکہ جو ہمارا علاقہ لارکی پورا اور وہاں قاضی گنڈ لسو تک جاتا ہے یہ پانی، تاکہ ان کے دل میں بھی یہ رہے کہ کم سے کم ہم پانی جو پیتے ہیں یہ بالکل ہم صاف و شفاف پیتے ہیں۔ اگر اس کو ہم گندا کریں گے تو مجھے لگتا ہے ایک تو لوگوں کی ناراضگی تو ضروری ہے، بیماریاں آ جاتی ہے، دوسرا تو اللہ بھی اس سے ناراض ہوتا ہے، جس کے لیے ہمیں پھر پانی کے لیے ہی ترسنا پڑتا ہے۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر یہی صورتحال برقرار رہی تو اس آبی ذخیرے کی پاکیزگی اور عوامی صحت دونوں خطرے میں پڑ سکتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا متعلقہ محکمے اس قدرتی ورثے کی حفاظت کے لیے بروقت کارروائی کرے گے یا خاموشی برقرار رہے گی؟ منصف ٹی وی کے لیے شاہ ہلال، ویری ناگ، اننت ناگ۔ سب ڈسٹرکٹ اسپتال ترال میں بنیادی طبی سہولیات اور ماہر ڈاکٹروں کی کمی کی وجہ سے علاقے کی تقریباً 108 دیہات کے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ مقامی لوگوں کے مطابق اگرچہ حال ہی میں اسپتال میں ڈائلسس سینٹر کا افتتاح کیا گیا، تاہم اس کے لیے کوئی ماہر ڈاکٹر تعینات نہیں کیا گیا۔ مقامی عوام نے کہا کہ اس وقت ڈائلسس کا ایک ٹیکنیشین انجام دے رہا ہے، اور اگر ڈائلسس کے دوران کسی مریض کی حالت بگڑ جائے تو فوری طبی امداد فراہم کرنا ناممکن نہیں ہوتا، جس سے مریضوں کی جان کو خطرہ لاحق رہتا ہے۔ عوام نے حکومت اور محکمہ صحت سے مطالبہ کیا کہ اسپتال کا درجہ باقاعدہ طور پر اپ گریڈ کیا جائے، ماہر ڈاکٹروں اور ضروری طبی عملے کی تعیناتی عمل میں لائی جائے۔ یہاں سٹاف کی کمی ہے، سٹاف کی کمی کو دور کیا جائے، چاہے وہ کنسلٹنٹس ہیں، اسپیشلسٹس ہیں، ریڈیالوجسٹ ہے، ENT اسپیشلسٹ ہے یا آرتھوپیڈک اسپیشلسٹ، کہیں بھی نہیں ہے۔ ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہماری سول سوسائٹی سٹیزن کونسل ترال کی پھر ایک بار یہ ڈیمانڈ ہے کہ ایسی مشینیں انسٹال کرنے سے پہلے اس کے لیے ہم گورنمنٹ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ بڈگام کے علاقے جوالا پورہ کے رہائشیوں نے حکام سے مطالبہ کیا کہ علاقے سے گزرنے والی شدید خستہ حال سڑک کی فوری مرمت کی جائے، کیونکہ اس کی خراب حالت مسافروں کے لیے مشکلات کا باعث بن رہی ہے۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ سڑک مشہور سیاحتی مقام دودھ پتری کے لیے ایک اہم شارٹ کٹ کے طور پر استعمال ہوتی ہے، تاہم سڑک کی جا بجا ٹوٹ پھوٹ اور بے شمار گڑھوں کی وجہ سے ڈرائیوروں، مسافروں اور مقامی لوگوں کو
रोजाना की बुनियाद पर शदीद मुश्किलात का सामना है। तुम वो मेहरबानी कर तुम वो खोड़ कत गमत ये के नमो ड्राइवर बायो ये सोमू प्राइवेट सोमू बायन मजूर बचत करान पे ओत्र चंद कड़ तिम दबन कैंसन जायन रूल त्राव। जेकेएल डायरी में फिलहाल इतना ही। आदाब।